बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान ने अडयाला जेल से अहम पैगाम भेजा है। इमरान खान ने आज अडयाला जेल में वकला और अपने फैमिली के साथ मुलाकात की है। बड़े अरसे बाद, तकरीबन 10 दिन बाद ये मुलाकात हुई है। इसके अहवाल आपको अब बताएंगे कि अडयाला जेल में क्या हुआ, और उसके अलावा मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है वो मोहसिन नकवी के ऊपर तनकीद कर रही है। इस तनकीद के पीछे क्या हकीकत है, क्या वजूहात हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा आज इमरान खान साहब ने मोहसिन नकवी से मुतालिक भी कुछ गुफ्तगू की है। क्या वजह है कि पीटीआई के लोग मोहसिन नकवी के ऊपर हाथ होला रख रहे हैं। इस सारी गुफ्तगू का अहवाल आज के व्लॉग में शामिल करेंगे। मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान की सेहत से मुतालिक जो है वो मुख्तलिफ़ ख़बरें ज़ेर गर्दिश थीं, लेकिन हमने आपको चंद रोज़ पहले ही बता दिया था कि इमरान खान साहब की जो बेटे हैं उनसे भी मुलाकात करवा दी गई, यानी टेलीफोनिक रब्ता करवा दिया गया। बुशरा बीबी से भी मुलाकात हो रही है। बुशरा बीबी की जो फैमिली है उनकी भी मुलाकातें जा रही हैं। तो इमरान खान की सेहत से मुतालिक जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं वो अफवाहों में कोई सदाकत नहीं है। इमरान खान जो है वो बिल्कुल रुबा सेहत है और मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त है। इमरान खान से ये मुलाकातें बंद करवा कर इस तरीके से अफवाहें फैलाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि इस इतनी ज़्यादा तादाद में झूठ बुलवाया जाए, पीटीआई के लोगों से बुलवाया जाए, इतनी फ़ेक न्यूज़ फैलाई जाए, ताकि कल खुदा न खास्ता इस तरह की कोई वाक़यात हों भी तो लोग उसको जो है वो नॉर्मल लें और उसके ऊपर कोई ज़्यादा बातचीत ही ना हो। तो ये वही वाली कहानी हो जाए कि शेर आया शेर आया। एक चीज़ को आपने इतना नॉर्मल कर दिया कि फिर वो एक अनहोनी लगती ही नहीं है। तो इसलिए इमरान खान की सेहत से मुतालिक मुख्तलिफ़ जो है वो बातें फैलाई जा रही हैं और मेरी इत्तलात के मुताबिक बड़े अहम और इम्पॉर्टेंट लोगों के ज़रिए ये पैगामात जो हैं वो इम्पॉर्टेंट व्लॉगर्स तक भी पहुंचाएगी। वो व्लॉगर्स जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायती समझे जाते हैं और उनके ज़रिए ये पैगाम जो है, ये ख़बरें जो हैं वो दिलवाने की कोशिश की गई, लेकिन उसमें वो कामयाबी नहीं मिल सकी। इससे दो मकासद हैं। एक तो वो शेर आया वाला मसला कि एक चीज़ को इतना नॉर्मल कर दिया जाए कि खुदा न खास्ता कल को ये हकीकत भी हो तो इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स ही ना आए, आवाम का भी कोई रिएक्शन आए और सारी चीज़ें नॉर्मल लगें। और दूसरा, उन व्लॉगर्स को बदनाम करना, उनकी क्रेडिबिलिटी ख़राब करना कि ये तो झूठ बोलते हैं, देखें जी इमरान खान के नाम लेकर इन्होंने डॉलर्स कमाए और डॉलर्स के लिए ये झूठ बोलते हैं। तो इसलिए ये एक पूरी प्लान और पूरी स्ट्रेटजी के साथ ये मुलाकातें बंद करवाई जाती हैं और फिर इस तरह की से ख़बरें जो हैं वो फ्लोट करवाई जाती हैं। तो जब मुलाकातें बंद होती हैं और साथ में फिर बेटों से बात करवा दी जाती है, फैमिली के लोगों से भी मुलाकात करवा दी जाती है, तो यानी कि चीज़ों को नॉर्मल भी दिखाने की कोशिश है, जो इंटरनेशनली मकसद है कि नॉर्मल दिखाया जाए। इमरान खान साहब ने आज इम्पॉर्टेंट मैसेज कन्वे किया है उन लोगों के लिए जो 26वीं आइनी तरमीम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन लोगों ने वोट दिए थे और जो गायब हो चुके थे, जिनके बारे में मुतादिद इतलात हैं, उसमें कन्फर्मेशन तो नहीं हो सकी, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि 50 करोड़ से लेके 1 अरब रुपए तक की उनकी बोली लगी है और उन्होंने 1 करोड़ रुपए तक का अपना वोट बेचा है। तो पहले इमरान खान साहब ने ये कहा था कि उनको पार्टी से निकाल दिया जाए, चाहे वो सेनेट में है चाहे वो कौमी असम्बली में है। तो अब इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया गया है कि आप इनको पार्टी से ना निकालें। अगर हम इनको पार्टी से निकालेंगे तो इनका जो स्टेटस है वो ऐसा हो जाएगा कि जो हमारे लिए भी बड़ा मसला बन जाएगा, यानी जो पार्लिमान के अंदर हमारी अददी पोजीशन है वो भी कम हो जाएगी। और ये अददी पोजीशन जो है ये इस वक्त हुकूमत को और उन लोगों को कामयाबी दिलाने में बड़ा आसानी के साथ फैसिलिटेट करेगी कि उनको अगर दोबारा से कोई तरमीम लानी हो, कोई आइनी तरमीम में नंबर गेम पूरे करने हो, तो उनके पास तो 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाएगी। इस वक्त तो इमरान खान के पास 2/3 हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत नहीं है, लेकिन वो जो 4-5 वोटर्स कलीदी हैं जो पीटीआई के अंदर थे और जिन्होंने वोट दे दिया या जो वोट देने के लिए तैयार थे, तो उनके लिए आसानी हो जाएगी अगर उनको बाहर निकाल दिया गया। तो इमरान खान साहब ने अब ये कहा है कि इसके ऊपर पार्लिमानी पार्टी जो है वो फैसला करे और पार्लिमानी पार्टी जो है वो रिव्यू कर ले। शेर अफजल मरवत से मुतालिक इमरान खान साहब ने एक बार फिर ये कहा है कि उनका चैप्टर क्लोज़ हो चुका है, शेर अफजल मरवत का किस्सा तमाम हो चुका है। शेर अफजल मरवत से मुतालिक कुछ लोगों ने पार्टी के अंदर सिफारिश करने की कोशिश ज़रूर की थी, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि उनको मैं बहुत ज़्यादा वार्निंग भी दे चुका हूँ, समझा भी चुका हूँ, लेकिन वो बार बार वही गलतियाँ दोहरा रहे हैं, तो उनको पार्टी से निकाल दिया जाए। तो शेर अफजल मरवत के लिए कोई भी जो है वो लीनियंसी नहीं है। इमरान खान ने ये चीज़ वाज़ेह कर दी है। दूसरा, इमरान खान साहब ने मोहसिन नकवी को तनकीद का निशाना बनाया है।
محسن نقوی سے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ یہ اس کا میرٹ یہی ہے کہ یہ سپر کنگز کے ساتھ جو ہے وہ تعلق ہے اس کے علاوہ اس کا کوئی میرٹ نہیں ہے. جہاں جس ادارے کے اوپر اس کو لگایا گیا ہے یہ اس نے تباہ کیا ہے, کرکٹ کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے. میرٹ نہیں ہے, اور میرٹ نہ ہو تو پھر یہی صورتحال ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر کچھ لوگ جو ہیں وہ محسن نقوی کے اوپر تنقید نہیں کرتے, بلکہ وہ محسن نقوی کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرتے ہیں. محسن نقوی کے ساتھ میل ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, خفیہ ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, آن ایئر ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, لیکن محسن نقوی کے اوپر تنقید نہیں کرتے. جب دبئی لیگز کا معاملہ آیا, جب پاکستان کرکٹ ٹیم کا معاملہ آیا, 26 نومبر کا معاملہ آیا, پاکستان کے شہریوں کے اوپر گولی چلانے کا معاملہ آیا, مکمل خاموشی تھی اور محسن نقوی کے اوپر پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی تنقید نہیں کی جا رہی, اور بڑی عجیب صورتحال ہے. لیکن دوسری طرف مسلم لیگ نون کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو رانا ثناءاللہ اور عظمہ بخاری صاحبہ کھل کر تنقید کر رہی ہیں. تو رانا ثناءاللہ صاحب اور عظمہ بخاری صاحب محسن نقوی کے اوپر تنقید تو کر رہے ہیں, لیکن یہ بتانا بھول جاتے ہیں کہ محسن نقوی کو لگانے والے کون ہیں جنہوں نے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کو نامزد کیا تھا, کون ہے جن کی کابینہ میں محسن نقوی شامل ہیں, وزیر داخلہ کے طور پہ شامل ہیں, اور جو وزیر اعظم جو ہے ان کو کہتے تھے کہ جی محسن سپیڈ. تو یہ اگر محسن نقوی کے اوپر تنقید کرتے ہیں تو پھر ہمت کریں محسن نقوی کا عہدے سے ہٹا دیں, ہمت کریں محسن نقوی کو کابینہ سے بھی ہٹائیں. ایک طرف جو ہے وہ محسن نقوی کا نام بطور چیئرمین پی سی بی کے لیے نامزد بھی آپ کے وزیر اعظم کرتے ہیں, اور دوسری طرف ان کے اوپر تنقید کر کے مریم نواز کو خوش کرنے کی بھی کوشش کی جاتی ہے. کیونکہ اس وقت جو پنجاب حکومت ہے, خیبر پختونخوا حکومت ہے یا وفاق کی حکومت ہے, چلانے والے تو محسن نقوی ہیں, تو وہ مریم نواز کے کام میں بھی روڑے اٹکا رہے ہوتے ہیں. اس لیے رانا ثناءاللہ ہو, عظمہ بخاری صاحبہ ہو, تو وہ مریم نواز کو خوش کرنے کے لیے محسن نقوی کے اوپر تنقید کر رہے ہیں. لیکن مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ اس وقت جس طریقے سے انہوں نے اخباروں میں اشتہارات دیے ہیں اور پورے فرنٹ پیجز انہوں نے خرید لیے ہیں, ویسے یہ مریم نواز کے سے زیادہ میڈیا مالکان کا اس کے اوپر احتساب ہونا چاہیے کہ خبر اور اشتہار کے اندر ایک واضح ڈفرنس جو ہے یہ ایتھک سکھاتی ہے جرنلزم کے اندر کہ ایک ڈفرنس ہونا چاہیے, لیکن وہ ایتھکس بھول چکے ہیں. وہ میڈیا مالکان جو اپنا پیٹ جو ہے وہ پال رہے ہیں اس قوم کے خزانے سے, قومی خزانے سے, اور مریم نواز صاحبہ نے خزانے کے منہ جو ہیں وہ کھول دیے ہیں مصنوعی کارکردگی دکھانے کو, اور وہ تمام منصوبے جو کہ گزشتہ دور کے تھے اس کے اوپر اپنی تختیاں لگا کر اور پورے فرنٹ پیجز چھاپ کر انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہ جو ہیں ایک بہت مقبول وزیر اعلیٰ ہیں. لیکن یہ اخبارات ان کی کتنی سرکولیشن ہے یہ آپ سب جانتے ہیں. آخر میں عمران ریاض بھائی کے حوالے سے کچھ لوگ جو ہیں وہ پوچھ رہے تھے کہ ان کا ویلاگ نہیں آیا, ان کی طبیعت وہ کہاں پر ہے. تو ان کی طبیعت, ان سے میری بات ہوئی تھی تو ان کی طبیعت جو ہے وہ کچھ ناساز ہے, اور ان کے لیے دعائیں کریں. انہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے, اور موسم کی وجہ سے ان کے جسم میں کچھ پین ہے اور کچھ انفیکشن کی بھی وہ شکایت کر رہے تھے, دیگر بھی کچھ ایشوز ہیں, لیکن اللہ کرے گا کہ وہ جلد صحت یاب ہو جائیں گے, اور آپ لوگوں سے بھی دعاؤں کی درخواست کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ ایک کمنٹ میں پڑھ رہا تھا, اور اس کمنٹ کے اندر لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ میرے بارے میں کہ آپ فوج کے ترجمان ہیں اور ٹاؤٹس ہیں اور لانچ کیے گئے ہیں. تو خیر یہ آپ لوگوں کی اپنی ذاتی رائے ہے, کسی ذاتی رائے کے اوپر میں بات ان کا احترام کرتا ہوں, لیکن جواب دینے کا حق بھی رکھتا ہوں. تو اس ملک میں شہید ارشد شریف کو اپنی حب الوطنی ثابت کرنے کے لیے شہادت جو ہے وہ قبول کرنی پڑی, اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کہا کہ واقعی وہ حب الوطن تھے. تو اگر آپ مجھے بھی ترجمان اور ٹاؤٹ کے نام سے پکاریں گے یا آپ میرے اس کے اوپر شک کریں گے تو پھر بہتر ہے کہ آپ مجھے نہ سنا کریں, نہ دیکھا کریں, کیونکہ میں اس کے سے زیادہ آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.